जी व्यूअर्स, अगले ज़ोडिक साइन एक्वेरियस की तरफ बढ़ते हैं, जिसको हम अरबी, उर्दू, फारसी में दलौ या दलव कहते हैं। और इसका जो अरसा है वो है 21 जनवरी से 19 फरवरी तक। इसका मतलब ये है कि जो मर्द, ख़वातीन, बच्चे बच्चियाँ इस अरसे में पैदा होते हैं उनका ताल्लुक एक्वेरियस से होता है। और इसका जो हाकिम सैयारा है वो यूरेनस है। वैसे तो ज़ुहल ही है, मगर जो 100-150 साल पहले जो एस्ट्रोलॉजी शुरू हुई है उसमें यूरेनस जो है वो है। और इसका जो है जो रूलिंग प्लान तो मैंने बता दिया है। इसके साथ जो वर्ड्स एसोसिएटेड हैं वो एस हैं, बेसिकली एस। सीन भी है, शीन भी है, से भी है और स्वाद भी है। तो बेसिकली तो एस है, इससे जो रिलेटेड बच्चे बच्चियों के नाम जो रखने चाहिए वो इसी से रखें, क्योंकि नाम का इम्पैक्ट जो है वो ज़िंदगी के शुरू होने से लेकर ज़िंदगी एंड तक और ज़िंदगी के एंड होने के बाद तक जो है वो रहा करता है। अच्छा, अब इससे जो मंसूब दिन है वो हफ्ते का दिन है। याद रखिएगा, हर दिन मेरे रब ने बेहतरीन बनाया, एक ख़ास मकसद के तहत हफ्ते का दिन इससे एसोसिएट किया जाता है। अच्छे जो भी आपके पॉजिटिव काम है, कहते हैं जो आप कहते हैं ना कि ये अच्छे काम हैं, ये साद वक्त है, ये दिन कौन सा बेहतर है, तो ये हफ्ते का दिन आपके लिए कोई काम आपने समझते ना बेहतर है उसके लिए हफ्ता। और रंग जो है आपसे एसोसिएटेड वो है ब्लू। ब्लू का कोई भी शेड, डार्क ब्लू से स्टार्ट कर सकते हैं और किसी भी शेड में ब्लू के आप जाते हैं तो ये आपकी शख्सियत को फ़ायदा पहुंचाता है अल्लाह की मेहरबानी से। और नंबर जो है वो 4 है, लकी नंबर आपका जो है वो नंबर 4 है। और लाजवर्द और नीलम जो है, ब्लू सफ़ायर पहन लें, पहनना है तो पूछ के पहने, पूछे बगैर, कंसल्टेशन के बगैर नहीं पूछना आपने, नहीं पहनना। और ये बेसिकली है बादी बुर्ज है, एयर साइन वाला बुर्ज है ये। हल्के मतलब हल्के फुल्के अच्छे मिजाज के लोग होते हैं, खूबसूरत होते हैं, तवज्जो के तालिब होते हैं। और इनको जब तवज्जो दी जाए तो ये बेस्ट फ्रेंड्स आपके बनते हैं, बेस्ट लाइफ पार्टनर्स बनते हैं। बस ये है कि ज़रा प्रॉब्लम होती है, इनको समझना जो है ना वो काम होता है, तो उसके बाद फिर ये आपके लिए बहुत अच्छे साबित होते हैं। अच्छा, दूसरा, ये जो हफ्ता है ना आपका, इसमें आपने ये करना है कि अपने जो अगर आप मिसाल के तौर पर बिजनेस में है ना, फाइनेंसेस का मैं आपको बताता हूँ, आपने करना ये है कि ओवर ट्रस्ट जो है वो नहीं करना किसी के ऊपर भी, रुपए पैसे लेन देन से रिलेटेड मामलात में। इस वीक में मिसाल के तौर पे आपका एक मैनेजर है, ठीक है, जिस पे आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते रहे हैं या करती रही हैं अपने बिजनेस लेन देन के मामलात के अंदर, तो इसके अंदर इस वीक के अंदर आपने थोड़ा सा नज़र रखनी है अपने माली मामलात के ऊपर, क्योंकि इस महीने में प्लैनेट्स इस तरह के हैं कि कोई धोखा, कोई चीटिंग जो है फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड वो हो सकती है, अल्लाह ना करे। बाकी इनकम के जो ज़राए हैं वो आपके बढ़ते हुए नज़र आते हैं। जॉब सीकर्स जो हैं एक्वेरियस वाले, उनके लिए मैं यही करूँगा, दुआ भी करूँगा। और मैं जो रीडिंग अपनी दे रहा हूँ वो ये है कि थोड़ा सा इंतज़ार, जहाँ आपने इतना किया थोड़ा सा और इंतज़ार अगर आप करते हैं तो यू वुड बी इंशाल्लाह प्लेस्ड, आपको बेहतर जो नौकरियां हैं, बेहतर मुलाजमतें हैं वो मिलती नज़र आती हैं। थोड़ा सा वेट करें, बेसब्री नहीं करें, अल्लाह ताला ने आपके लिए इंशाल्लाह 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 बहुत अच्छी चीज़ें जो हैं वो रखी। जो लोग मुलाजमत में हैं उनसे मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर वो शिफ्ट ओवर का सोच रहे हैं, मुलाजमत को तब्दील करने का सोच रहे हैं, नाउ इज़ नॉट द टाइम टू चेंज योर जॉब्स। अभी जिस जगह पे आप हैं वहीं पे रहते हुए काम करें। अभी इस साल के आखिर में शायद कोई इस तरह का टाइम आया आपके लिए अल्लाह की तरफ से। अभी फ़िलहाल जिधर आप हैं उधर रहें तो ज़्यादा बेहतर है, बाकी अल्लाह ताला करने वाली पाक ज़ात है। अच्छा, अब रिलेशनशिप का मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए, एक्वेरियंस के लिए जो है ना सेजिटेरियंस, वो बेहतर पेयर करते हुए नज़र आते हैं इस तरह से कि आपने अगर शादी वाले मामलात हैं आपके अगर निकाह वाले मामलात हैं, अगर आपके लेट से कोई
آپ کی مثال کے طور پہ آپ کی بزنس پارٹنرشپ بھی اگر ہو رہی ہے کسی لیو کے ساتھ تو دیٹ وڈ پروو ٹو بی ویری پازیٹیو. بڑا اچھا جو ہے نا یہ بزنس ریلیشن ہے, میٹریمونی کا ریلیشن ہے, شادی کا, منگنی کا, نکاح کا, یہ اچھا ہوگا اگر آپ کا یہ پیر بنتا ہے تو. اچھا, پھر دوسری چیز یہ کہ جو میاں اور بیوی جن کا تعلق ایکویریس اور لیو کے ساتھ ہے, وہ جو ناراض ہوئے ہیں آپس میں, مثال کے طور پہ پچھلے 3-4 مہینے سے نا اس کپل کا ایکویریس اور لیو کا آپس میں جو ہے نا تھوڑا سا معاملہ خراب ہے, تو وہ اس ہفتے میں چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں, ان دا سینس کہ کچھ آپ آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں, کچھ آپ کا لائف پارٹنر اگر لیو ہے تو وہ بڑھتا ہوا نظر آتا ہے, تو چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہوتی نظر آتی ہیں. اچھا, اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ریلیشن شپس, یعنی پیرنٹس اگر دیکھتے ہیں بچوں کے ساتھ کوئی بحث مباحثے والی چیز آ رہی ہے اس کو اوائڈ کر لیں. اگر بہن بھائیوں میں آپس میں کوئی اختلاف پیدا ہو رہا ہے, آپ ایکویریس ہیں, آپ بیک فٹ پہ آ جائیں, بحث مباحثہ آپ نے نہیں کرنا. یہ ویک جو ہے اٹس ناٹ ویری مچ کنڈیوسو. ویسے بھی بحث مباحثہ کرنے سے ہمیشہ رشتے جو ہیں وہ کمزور ہی ہوا کرتے ہیں. ٹیرو کارڈز کو ہم دیکھتے ہیں, ٹیرو کارڈز جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں. اچھا, ٹریولنگ کا میں نے آپ کو بتانا تھا کہ ٹریولنگ جو ہے نا اس ویک میں اگر آپ فردر آپ نے پلان کیا ہوا ہے اس ویک میں, تو اس ویک میں ٹریولنگ تھوڑی سی جو ہے نا اپنی ہولڈ پہ رکھیں, کیونکہ اس ویک کے جو پہلے 3-4 دن ہیں وہ کوئی ٹریولنگ کے پوائنٹ آف ویو سے اچھے نہیں ہیں. اگر آپ 3-4 دن کے بعد ٹریولنگ کرتے ہیں تو وہ خاطر خواہ ریزلٹس جو ہیں وہ آپ کو ٹریول اللہ تعالیٰ دے گا, اس کے ریزلٹس جو آپ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں یا کر رہی ہیں. تو 3-4 دن تک نہ کریں اس ہفتے کے شروع میں, باقی دیکھ لیں. باقی کیلکولیشن ہے یہ کرنے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی بہترین ہے. ٹیرو کارڈز کا میسج میں دیتا ہوں آپ کو کہ اس ویک کے لیے کیا ہے, ایکویرینس کے لیے کیا, واٹ از ان دی کارڈز. لیٹس ہیو اے لک. 7 آف کپس اور چوائسز, ٹھیک ہو گیا. اب چوائسز کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. یو ول ہیو اے لاٹ آف آپشنز ریلیٹڈ ٹو یور بزنس, ریلیٹڈ ٹو یور جابس, بٹ یو ول ہیو ٹو میک اے چوائس. لائک آئی سیڈ کہ آپ نے انتظار کرنا ہے, ابھی جابس کو چینج نہیں کرنا. اچھا, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے چوائسز, اگر آپ جابس کی بات کر رہے ہیں تو ابھی تھوڑا سا ویٹ اگر کر لیں گے تو یو ول ہیو سم گڈ چوائسز ان دا کمنگ ڈیز, ان دا اپ کمنگ ڈیز انشاءاللہ. تو آپ تھوڑا سا چوائسز کے اوپر. اچھا, اور پھر رشتے کے حوالے سے بھی آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے تو کوشش یہ کریں اگر آپ کو کمپیٹیبلٹی کے حساب سے دیکھا جائے تو لیو کی چوائس کیجیے گا. اچھا, پھر اس کے بعد صدقہ جو ہے وہ آپ کے لیے میں عرض کر دیتا ہوں, وہی ہے کالے ماش آپ دے سکتے ہیں, کالے تل دے سکتے ہیں, کالا کپڑا, سرسوں کا تیل, گوشت اور سیاہ جانور. مستحقین کو دیجیے, صحیح جو حق رکھتے ہیں ان کو دیں. اس کے علاوہ پڑھنے کے لیے میں آپ کو عرض کرتا ہوں جناب کہ آپ نے یا اللہ ہو یا وارث ہو جو ہے اس کی ایک تسبیح ہر نماز کے بعد جو ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے. اچھا, اپنا تعلق جو ہے نا یقین کے سر کے اوپر اللہ رب العزت کے ساتھ, اپنے کریٹر کے ساتھ بیسٹ رکھیں, کیونکہ اس دنیا میں بھی وہی کام آتا ہے, اس دنیا کے بعد بھی اسی نے کام آنا ہے. تو اس کے ساتھ اپنا ریلیشن ٹھیک رکھیں. بڑا مہربان, رحمان اور رحیم رب ہے. درود شریف جو ہے وہ کثرت سے پڑھیں, استغفار کثرت سے کریں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھجوائیں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پہ درود و سلام بھیجیں, کیونکہ یہ وہ خوبصورت کام ہے کہ ہمارا پیارا رب ہمہ وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف ہے.